अस्सलाम वालेकुम सर। सर मैं आपसे ये पूछूंगा कि आपने अगले दिन वहाँ नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप में क्या बात की, लेकिन पहले ये बताएं कि अडयाला जेल में 2 साल में पहली दफ़ा हुआ है कि जेल के बाहर कर्फ्यू नाफिज है और हज़ारों की तादाद में लोग यहाँ पे पहुँच चुके हैं। ये कैसे मुमकिन हुआ है? ये अल्हम्दुलिल्लाह ये खान से जो अवाम का मोहब्बत है, खान से प्यार है, और लोगों को तो पता है, दुनिया को पता है कि इमरान खान से लोग इश्क करते हैं, ईमान की हद तक, जुनून की हद तक। लोगों को कोड़े मारे गए, लोगों को जेलों में डाला गया, चादर चार दीवारी का तकद्दस पामाल किया गया, मैंडेट छीना गया, हमारी पार्टी को निशान नहीं दिया गया, गोलियां मारी गई, अवामी नुमाइंदों को गन पॉइंट पर उनकी पार्टी तब्दील करवाई गई, लेकिन लोगों ने झुकने से इनकार कर दिया। तो मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की हिस्ट्री का इससे सुनहरी हरूप में नहीं तारीख लिखी जाएगी कि अवाम ने अपने हकूक़ की खातिर, ला इलाहा इल्लल्लाह की खातिर, हकीकी आज़ादी की खातिर और इमरान खान की आइडियालॉजी पे लब्बैक कहते हुए मर्दाना वार न सिर्फ वोट डाले, स्टैंड किया, जेलें कम पड़ गई, वर्कर ज्यादा थे। आज जज्बा देख रहे हैं, वलवला देख रहे हैं कि वो जहाँ तक नजर पड़ती है पूरा कर्फ्यू का निज़ाम है। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि इंशाअल्लाह ताला ये मेरा ईमान है कि हक ने गालिब आना है। आप सर पार्लियामेंट, सड़कों पे हर जगह आवाज़ उठाते हैं, लोगों के मैंडेट की बात करते हैं। अगले रोज नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप में फील्ड मार्शल के सामने भी आपने गुफ्तगू की और आज आपने उसको ट्वीट भी किया है, तो जरा बताएं नाज़रीन को कि क्या गुफ्तगू हुई थी? बिल्कुल, मैंने जब देखा जी तो मुझे कई पहले भी आती रही, मैंने कहा देखें जी मैं वहाँ जाके बात करूँ जहाँ बात करने का मज़ा है। असम्बली के फ्लोर पे मैं पार्लियामेंटेरियन हूँ, मैं मीडिया के पास जाता हूँ, बात करता हूँ, लेकिन जहाँ बात करने का मज़ा है वहाँ जाना चाहिए जहाँ को और कोई नहीं कर सकता। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह का लाख लाख करम है कि मैंने बबांगे दौल जो है ये बात की कि खान साहब जो है वो पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर है। देखें जी हमारा मैंडेट छीना गया, हमें गोलियां मारी गई, चादर चार दीवारी का तकद्दस पामाल किया गया। जब इंडिया ने हम पे जंग मुसल्लत की, पूरी कौम मुत्तहिद होगी, पूरी कौम इकट्ठी होगी, पूरी कौम ने अफवाज पाकिस्तान का साथ दिया। हमने कहा जी हम यही चाहते हैं कि जो आईने पाकिस्तान में लिखा हुआ है कि फौजी हमारे भाई हैं, हमारे बेटे हैं, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। आपका जो काम है वो आप काम करें, हम रिस्पेक्ट करते हैं। आपको फंड्स की ज़रूरत है, किसी और चीज़ की ज़रूरत है, लेकिन जो पॉलिटिशियन का काम है वो उसको करने दिया। अवाम ने वोट दिया है हमें हुक्मरानी दी जाए, हक़ हुक्मरानी अवाम ने हमें दिया है। तो फिर मैंने उनसे कहा जनाब देखें जी कि ये सियासी इस्तेकाम जब तक नहीं आएगा मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। जो IMF की रिपोर्ट आपके सामने आई है तो उन्होंने, मैं समझता हूँ कि इस इतना बड़ा उनके मुंह पे तमाचा मारा है, करप्शन, कमीशन और जिन्होंने जो लूट बसूट किया है 5,300 अरब रुपए के साथ, उन्होंने ये भी आइडेंटिफाई किया है कि ये वो अशराफिया है, वो माफिया है जो 1-8% लोग हैं, ये लूट के खा रहे हैं मुल्क को। तो हम कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं? ये 2 डेकेड से इस असम्बली में आ रहे हैं कि हमारे सामने ब्लीड होता रहा, 70% नौजवान आए हैं, ये हमारे बच्चे हैं, डिग्रियां हाथों में लेके फिर रहे हैं, महंगाई कहीं की कहीं जा रही है, आपकी वेस्टर्न बॉर्डर महफूज नहीं है, आपकी ईस्टर्न बॉर्डर महफूज नहीं है, हालात जंग में है। तो मैंने कहा जी ये हारमनी का तकाजा ये है कि जब तक आप अवाम के मकबूल लीडर के लिए हवालात के दरवाजे नहीं खोलेंगे उस वक्त तक हम इंशाअल्लाह ताला सुख का सांस नहीं लेंगे। उम्मीद है कोई? देखें जी हमने बात कर दिया कि अगला करम करेगा। चले जी, सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब जो है, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब, ठीक ठाक आप? ठीक है, आपसे बहुत दिली मोहब्बत है, एक आपसे और एक जुबैर भाई से। भाई बहुत शुक्रिया। आपसे तो मिलनी है, जुबैर भाई को मेरा मोहब्बत का सलाम। जरूर साहब बुला रहे हैं। कौन साहब? अच्छा है जी, आगे जरा बात करते हैं। बहुत से लोग यहाँ पे मौजूद हैं और खैबर पख्तूनख्वा से भी MPs MNAs बड़ी तादाद में आए हैं। शकील खान साहब मौजूद हैं, एक बड़े दबंग किस्म के वजीर रहे हैं, अब MP हैं। शकील खान साहब, आप भी ये समझते हैं कि पब्लिक प्रेशर के जरिए अपने मुतालबात को मनवाया जा सकता है और ये पहली दफ़ा इतना प्रेशर क्रिएट हुआ और मुलाकात हो भी गई, क्या इमरान खान की रिहाई भी इस तरह मुमकिन है? इंशाअल्लाह खान की रिहाई होगी, बाइज्जत तरीके से होगी। ये सिस्टम इस तरह नहीं चल सकता जिस तरह ये लोग चलाना चाहते हैं। आज मुल्क की मईशत को देख ले, लाइन ऑर्डर की सूरत हाल को देख ले, मिलिटेंसी को देख ले, इकानमी को देख ले, तमाम जो पड़ोसी ममालिक हैं उनके साथ ताल्लुकात ख़राब हो चुके हैं। सब कुछ इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट के सामने रख कर उनको गारंटी दी है कि हम आपके लिए हर काम करेंगे। तो ये वेंटिलेटर से चलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये चलेगा नहीं इंशाअल्लाह। और खान की रिहाई होगी और जल्दी होगी। ये जो अमेंडमेंट के ऊपर अमेंडमेंट लेके आ रहे हैं, ये उसका खौफ है, उसका डर है खान का, ये डरे हुए हैं, ये शिकस्त खुर्दा हैं और इंशाअल्लाह
یہ جو 78 سال سے اس قوم کے اوپر یہ نحوست مسلط ہے، انشاءاللہ قوم حقیقی معنوں میں آزاد ہوگی. صحیح ہے. تھینک یو. ڈاکٹر شفقت ایاز صاحب، یہ آپ کا فورٹے ہے، لوگوں کو لے کے آنا، اکٹھا کرنا، اور آج تو ویسے کمال ہی ہو گیا نا، جس طرح آپ دیکھیں لوگ ہی لوگ ہیں، تمام رکاوٹیں، حالانکہ یہاں پنڈی میں ہم نے دیکھا کرفیو نافذ ہے، راستے بند ہیں، لوگ پھر بھی پہنچ گئے. تو یہ تو آپ اچیو کر لیا، آپ نے ملاقات ہو بھی گئی، اب خبر آ بھی جائے گی. اگلا ٹارگٹ عمران خان کی رہائی ہے، کیا وہ بھی اسی طرح لوگوں کو نکال کے ممکن ہوگی؟ دیکھیں، ہم نے تب بھی کہا تھا جب ہم لاسٹ ٹائم آئے تھے سی ایم صاحب کے ساتھ، تو سی ایم صاحب نے تب بھی یہ کہا تھا کہ دیکھو میں ایک الیکٹڈ بندہ ہوں، خیبر پختونخوا کی ریپرزنٹیشن کر رہا ہوں، میری ملاقات ہے آپ کرا کے دیں. یہ نہیں کرا کے دے رہے تھے. پھر انہوں نے کیا کیا کہ اپنے تمام ایم پی ایز ایم این ایز منسٹرز کو کہا کہ آپ آئیں. آج آپ دیکھیں کہ یہ صرف ایم پی ایز ایم این ایز کے ساتھ ہم نے ورکر کی کال نہیں دی تھی، ان کے ساتھ جو اپنے قریبی دوست ہیں وہ صرف آئے. اور آپ دیکھیں کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ آئے ہیں، باوجود اس کے کہ انہوں نے کرفیو لگایا ہے، انہوں نے جو ہے روڈز بند کیے ہیں، بلاک کیے ہیں، گاڑیاں کھڑی کی ہیں، اس کے باوجود لوگ پیدل پہنچے ہیں. اب اگر آپ اندازہ کریں کہ یہ ملاقات نہیں ہوتی اور یہاں پہ جو ہے نا ہم کال دیتے ہیں کہ ہم دھرنا دیتے ہیں، تو پھر آپ دیکھ لیں کہ یہ روڈ جو ہے نا بھر جائیں گے. ابھی ہم نے جو کہ کال نہیں دی ہے، ہم نے تب بھی کہا تھا کہ ہم دیکھیں پختون ہیں، ہم بنگالی نہیں ہیں کہ ہم بنگالی جو ہے نا اپنا ملک کی بات کریں گے. ہم اسی ملک میں، اسی صوبے میں بیٹھ کے تمام صوبوں کی بات کریں گے، ہم لوگوں کی بات کریں گے، پاکستانیت کی بات کریں گے. ہم پاکستانی ہیں پہلے، پھر اس کے بعد ہم جو ہے خیبر پختونخوا کے سٹیزنز ہیں. لیکن ہم نے تب بھی کہا تھا اور آج بھی ہم کہہ رہے ہیں ہم بنگالی نہیں ہیں بھائی. ہم آپ کو کر کے دکھائیں گے. اسی ملک میں بیٹھ کے یہ جو چند لوگ ہمارے ملک کو یرغمال بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان کو گریبانوں سے پکڑیں گے. اور وہ دن دور نہیں ہے. ہمیں آپ اس بات پہ مجبور نہ کریں کہ ہم پورے پاکستان میں جو ہے دھرنے کی کال دے دیں، پورا پاکستان بلاک کریں. اب بھی ہمارے پاس آپشن بی، آپشن سی پڑا ہوا ہے. ہمارے آپشن اے پہ یہ پھسل گئے ہیں. صحیح ہے جی. ڈاکٹر شفقت ایاز صاحب نے ایک زبردست گفتگو کی، اور عبد الباسط میر صاحب جو ہے وہ اس وقت یہاں موجود ہے، ہزارہ ڈویژن سے آئی ایس ایف کے صدر ہے، یوتھ ونگ کے. اپنا عبد الباسط بھائی تھوڑا سا پہلے بات کرتے ہیں پھر آگے چلتے ہیں. کیا لگتا ہے آپ جو ورکرز ہیں، جو عمران خان کی اصل طاقت ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اسی پبلک پریشر سے عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے؟ سر ورکر تو فلی چارج ہے. اگر یہ لیڈرشپ متفقہ طور پہ دیکھیں، جو تحریکیں چلتی ہیں، جو بھی احتجاج کا اعلان ہوتا ہے، میں نے کل سے دیکھ رہا ہوں 2 جگہوں پہ ہو رہا ہے. اگر یہ ایک جگہ پہ بیٹھ کے لائے عمل طے کریں، ورکر الحمدللہ عمران خان کا ورکر ہے. یہ نہ تو نومبر میں جب آپ 26 نومبر کو آپ دیکھ لیں اسلام آباد میں ہم بھاگے نہیں ہیں، آپ 9 مئی دیکھ لیں ہم کھڑے رہے ہیں. آپ اس کے مقابلے میں آپ دیکھ لیں جو یہ کہتے تھے کہ جی وہ تحریک لبیک پاکستان ہے، وہ پنجاب کی سب سے مضبوط جماعت ہے. وہ ان لوگوں نے، ان مافیا نے، یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے ایک دن میں انہیں غائب کر دیا. ورکر ہمارے پی ٹی آئی کا حوصلہ ہے کہ وہ اب بھی کھڑا ہے اور بار بار آ رہا ہے. نہ تو یہ کسی سے پیسے لے رہا ہے، نہ کسی لیڈرشپ کے ساتھ آ رہا ہے. ہر بندہ بذات خود اپنا بائک لیتا ہے، اپنی گاڑی لیتا ہے اور کال پہ پہنچ جاتا ہے. اس ورکر کا حوصلہ آپ نہیں توڑ سکتے ہیں. میں ان سے ایک ہی درخواست کروں گا کہ خدا را بیٹھیں، بات کریں، اس پاکستان کی خاطر بات کریں، پاکستان کو آگے لے کے جائیں. جن کے اوپر، جن گھوڑوں کے اوپر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس عوام نے دیکھ لی ہے. عوام ان کی نفرت میں ہمارے ساتھ کھڑی ہے. یہ ان سے نفرت کرتے ہیں، تب یہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ عمران خان کے ساتھ بیٹھیں اس پاکستان کی خاطر. ان چور لٹیروں کو کل پھر بھاگ جانا ہے. ہم نے اس پاکستان میں ہی رہنا ہے، ہمارے لیڈر نے اس پاکستان میں رہنا ہے. وہ آج تک ادھر ڈٹ کے کھڑا ہے. الحمدللہ یہ عوام، یہ ورکر اس کے جو ہیں ہر جگہ پہ پورے پاکستان میں اس کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں. جب پورے پاکستان کو کال ہوگی ان کو لگ پتہ جائے گا کہ کس طرح یہ اس کے عمران کے ورکر نکلتے ہیں. صحیح ہے جی. پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان کی بات کر رہے ہیں. میں جسٹ کمنگ، اور تھوڑا سا میں آپ کو یہ مناظر دکھاتا ہوں اور اس کے بعد پھر میں آپ سے اجازت چاہوں گا.